सौतेला भाई छोटी बहन से बहुत प्यार करता था। छोटी बहन थी भी बहुत खूबसूरत। मेरा शक करना तो नहीं बनता था, लेकिन बहन भाई की हरकतें अजीब सी हो गई थीं। जैसे ही स्कूल से छोटी बहन आती तो सौतेला भाई उसके आगे पीछे फिरता रहता। एक दिन मेरे कानों में भाई की आवाज़ पड़ी, जो कमरे में बैठा छोटी बहन को कह रहा था कि तुम्हें पिंक रंग बहुत पसंद है। लेकिन मैं हैरान थी कि छोटी बहन ने तो आज काला सूट पहना हुआ था, फिर वह रंग की बात क्यों कर रहा था। रात हुई तो मैं बाथरूम गई और देखकर परेशान हो गई जब मेरी नज़र ज़मीन पर पड़ी, जहाँ छोटी बहन ने अपनी पिंक। मेरी 12 साल छोटी बहन को मेरा भाई बहुत प्यार करता और कहता कि इसे तो मैं पढ़ा लिखा कर डॉक्टर बनाऊंगा। जबकि मुझे ये सब देखकर बहुत डर लगता, क्योंकि मेरा भाई उसका सौतेला भाई था। पता नहीं क्यों मैं हर वक्त अपने भाई को शक की निगाहों से देखती रहती। भाई ने ज़बरदस्ती मेरी छोटी बहन को स्कूल में दाखिल करवा दिया, मगर मेरी बहन हर दूसरे दिन स्कूल में बेहोश हो जाती और मेरे सौतेले भाई के नंबर पर कॉल आती कि स्कूल में आकर अपनी बहन को ले जाएं। बहन आती तो उसकी हालत अजीब सी होती। अब अक्सर ऐसा ही होने लगा था। एक रोज़ बहन का बैग खोलकर कापी चेक की तो उस पर टीचर ने लिखा था कि आपकी बहन रोज़ाना स्कूल 1 घंटा लेट आती है और आप कल स्कूल आइएगा। मैं आपको कुछ दिखाना चाहती हूँ। मेरे तो कदमों तले से ज़मीन निकल गई थी, क्योंकि मेरा भाई तो छोटी बहन को रोज़ाना टाइम पर स्कूल छोड़कर आता था। फिर ये कैसे हो सकता था। मैं उसी दिन भाई से छुपकर स्कूल चली गई। टीचर से मिली तो उसने अलमारी खोलकर मेरी बहन की एक ऐसी चीज़ दिखाई कि मेरा तो दिमाग ही चकरा कर आ गया। मैं तो अपने होशो-ख्वास खो बैठी थी। टीचर बोली कि आपकी बहन तो रोज़ाना, मेरा नाम फरदौस है, मैं बहुत खूबसूरत थी, लेकिन मेरी किस्मत मेरी जैसी खूबसूरत नहीं थी। मेरी शादी एक ऐसे शख्स से हुई जिसने मेरे साथ बहुत ज़्यादा जुल्म किया। वो मुझे रोज़ हाथ उठाता और रोज़ मुझ पर तशद्दुद करता, और जिसकी कोई वजह नहीं होती थी। वो छोटी छोटी बातें जो उसे खुद ही बुरी लग जाती थीं, कि आज तुमने खाना अच्छा नहीं बनाया, आज तुमने मेरे कपड़े इस्त्री नहीं किए। मुझे समझ नहीं आती थी कि उसे मुझे मार कर मिलता क्या है। मेरी शादी जब हुई थी मुझे ये समझा गया था कि बेटा, अब तुम जिस घर में जा रही हो इस घर से तुम्हारी लाश ही निकलनी चाहिए। इसलिए मैंने किसी को भी नहीं बताया कि मेरे साथ वहाँ पर क्या होता है। मैं समझती थी कि ये सब कुछ नॉर्मल है, लेकिन मेरी पहली शादी थी, मुझे पता नहीं था। लेकिन ये सब कुछ बिल्कुल भी नॉर्मल नहीं था। जिस तरह मेरा शौहर मुझे मारता था, ऐसे कोई भी अपनी बीवी को नहीं मारता। वो मुझे ऐसे मारता कि जैसे वो पुलिस वाला है और मैं कोई मुजरिम हूँ जिससे वो जुर्म निकलवाना चाहता है। मैं चुपचाप मार खाती रहती। छोटे छोटे जख्मों शौहर मुझे मारता था। ऐसे कोई भी अपनी बीवी को नहीं मारता है। वो ऐसे मुझे मारता जैसे वो पुलिस वाला है और मैं कोई मुजरिम हूँ जिसे वो जुर्म निगलवाना चाहता है। मैं चुपचाप मार खाती रहती, छोटे छोटे जख्मों को छुपाती रहती। जब कोई बड़ा जख्म आ जाता तो कहती कि गिर गई थी। अल्लाह ताला ने मुझे औलाद भी दी थी, मगर मेरे शौहर को फिर भी शर्म नहीं आई थी। एहसास नहीं हुआ था कि जिसके साथ आज जुल्म कर रहा हूँ वो भी तो किसी की बेटी है। कल को मेरी औलाद के साथ ये सब हो सकता है। ज़िंदगी इसी तरह गुजर रही थी। मेरे शौहर ने मुझे इतना मारा कि इस तरह मैं औलाद से महरूम हो गई। और उसी दिन मेरा सगा भाई, जो बाहर के मुल्क होता था, वो अचानक से मुझे मिलने आया। उसने ये मंजर देख लिया। उसने कहा कि मैं अपनी बहन को यहाँ पर ख्वार होते हुए नहीं देख सकता। मुझे साथ ले जाना चाहता था। मेरे शौहर ने कहा अगर ये वापस गई तो मैं इसे तलाक दे दूंगा। मेरे भाई ने कहा तू तलाक भेज दे, फिर उसके बाद मैं तुझे ठीक करूंगा। मेरे शौहर ने तैश में आकर मुझे तलाक दे दी और उसके बाद मेरे भाई ने उस पर केस करवा दिया कि उसने हमारी बहन पर तशद्दुद किया है। फिर मेरे भाई ने भी मेरी दोबारा शादी करना चाही, लेकिन मैंने दोबारा शादी करने से इनकार कर दिया, क्योंकि मैं अपनी छोटी बहन का ख्याल रखना चाहती थी। क्योंकि मेरे वालिदैन का इंतकाल हो चुका था, सब परेशान थे। मेरा सौतेला भाई पहले से ही शादीशुदा था, लेकिन उसके कोई बच्चे नहीं थे। हमारा सौतेला भाई हम पर बहुत मेहरबान था। मेरे शौहर मुझे बहुत मारता था, लेकिन उसके बाद मेरे सौतेले भाई ने मेरा बहुत ख्याल रखा। बस कभी थोड़ी बहुत डांट पड़ जाती या गुस्सा कर देता तो मुझे उतना बुरा नहीं लगता था, लेकिन मेरे शौहर को तो मुझे मारने के लिए बहाना चाहिए होता था। मैं ज़िंदगी भर अंधेरे में ही रही थी, इसलिए अब रोशनी मुझे बहुत ज़्यादा खूबसूरत लग रही थी। और अगर कभी कभी थोड़ा अंधेरा नज़र आ जाता तो इतना डर नहीं लगता था। ज़िंदगी इसी तरह गुजरने लगी। जब शौहर से तलाक हुई तो मेरी बहन 6 साल की थी और आज मुझे अपने सौतेले भाई के साथ रहते हुए 6 साल हो गए हैं।
میری بہن 12 سال کی ہو گئی تھی اور میری طرح وہ بہت خوبصورت تھی۔ جب میں نے اسے 5 جماعتوں تک پڑھا لیا تو اس کے بعد اسے بڑے اسکول میں داخل کروانا تھا۔ میں گھر میں مصروفیت کی وجہ سے بہت زیادہ آنا جانا نہیں کرتی تھی۔ میرا سوتیلا بھائی بھی میری چھوٹی بہن کو بہت پیار کرتا اور کہتا اسے تو میں پڑھا لکھا کر ڈاکٹر بناؤں گا۔ میرا سوتیلا بھائی اس کو ایک نئے اسکول میں داخل کروا کر آ گیا۔ دراصل میری بہن کے 2 سال ضائع بھی ہوئے تھے، ورنہ آج وہ بڑے اسکول میں پہلے سے ہی پڑھ رہی ہوتی۔ تو وہ 12 سال کی 6ٹھی کلاس میں تھی۔ میری بہن بہت خوبصورت اور لمبی چوڑی تھی، اپنی عمر سے بھی زیادہ بڑی لگتی تھی۔ اپنی کلاس میں صرف میری بہن ہی زیادہ عمر کی تھی۔ وہ کہتی تھی کہ باجی لڑکیاں میرا مذاق اڑاتی ہیں۔ میں نے کہا تم چپ چاپ پڑھو کیونکہ پڑھائی بہت ضروری ہے۔ لیکن ایک بات بڑی عجیب تھی، جب سے میری بہن نے نئے اسکول میں جانا شروع کیا تھا وہ ہر دوسرے دن بے ہوش ہو جاتی تھی۔ جب پہلی بار مجھے اسکول سے کال آئی تو میں بہت زیادہ پریشان ہو گئی۔ فوراً اپنے سوتیلے بھائی کو بھیجا کہ جائے بہن کو لے آئے، وہ بے ہوش ہو گئی ہے۔ میں بہت زیادہ پریشان تھی۔ اچانک میری بہن کو کیا ہو گیا تھا؟ اس کی بھی ایک بری عادت تھی، صبح صبح ناشتہ کر کے نہیں جاتی تھی۔ میں نے بھائی کو کہا جا کر لنچ دے آؤ، لیکن اس نے 2 گھنٹے لگا دیے۔ میں نے کہا 2 گھنٹے کہاں لگے؟ اس نے کہا اسکول والے عجیب و غریب قسم کے سوالات کر رہے تھے۔ آپ اس کے بھائی ہیں لیکن اس کے پچھلے سرٹیفکیٹ میں تو کسی اور کا نام لکھا ہے۔ میں نے بتایا کہ میں اس کا سوتیلا بھائی ہوں، تو مجھ سے کوئی کاغذات سائن کروائیں۔ اور پھر بچی سے پوچھا کہ یہ آپ کے بھائی ہیں؟ جب اس نے کہا کہ میرے بھائی ہیں تب انہوں نے بچی میرے حوالے کی۔ وہاں سے اسے ڈاکٹر کے پاس لے گیا۔ اس کی حالت بہت بری تھی، ڈاکٹر کے بعد بہت رش تھا، کرتے کراتے 2 گھنٹے لگ گئے، لیکن اب پہلے سے بہتر تھی۔ لیکن اسے بہت نیند آ رہی تھی اور وہ فوراً سو گئی۔ ایسا پہلے کبھی نہیں ہوا تھا، جب وہ چھوٹی بچی بھی تھی تب بھی نہیں ہوا تھا۔ اب تو ماشاءاللہ بڑی ہو رہی تھی۔ اصل پریشانی میری تب شروع ہوئی جب اگلے ہفتے بھی یہی ہوا۔ دوبارہ سے میرے بھائی اسے ڈاکٹر کے پاس لے گئے۔ اس دفعہ بھی میرا بھائی اسے لینے کے لیے گیا۔ بھائی نے کہا ڈاکٹر نے کہا ہے یہ کمزور ہے، اس کو خون کی کمی ہے، اس کو اچھی خوراک دیں۔ میں نے بہن کی صحت کا خیال رکھنا شروع کر دیا۔ پیسوں کا مسئلہ نہیں تھا، اللہ کا شکر تھا، ہمیں کسی سے مانگنا نہیں پڑتا تھا۔ اپنے گھر میں اچھا بھلا کھانا پیتا تھا۔ بہن کی خوراک کا خیال رکھنا شروع کر دیا۔ اسے کوئی کام بھی نہیں کرواتی تھی۔ اسکول والوں کو بھی کہہ دیا کہ اس کو کام کم دیا کریں۔ میں زیادہ پڑھی لکھی نہیں تھی، مگر تھوڑی بہت اردو پڑھ لیتی تھی، اس لیے بھائی سے کہا اس کے اسکول کی ڈائری میری طرف پیغام لکھ دیں، اس کو کام کم دیا کریں، اس کی طبیعت آج کل بڑی خراب رہتی ہے۔ اس نے بھی کاپی پر لکھ دیا۔ میری چھوٹی بہن ابھی چپ چاپ رہتی تھی، کوئی بات نہیں کرتی تھی، بہت پریشان رہتی تھی۔ میں نے ایک دن پوچھا تو کہنے لگی بات یہی سوچ کر پریشان ہو رہی ہوں، میں اگر بیمار ہو گئی پڑھائی کیسے کروں گی؟ میں نے کہا پڑھنے کے لیے ساری زندگی پڑھی ہے، صحت ضروری ہے، زندہ ہوگی تو پڑھائی کرو گی۔ پھر اس کے بعد بھی اس کی پریشانی کم نہیں ہوئی۔ میری بہن اسکول سے آتی تو اسے بہت زیادہ بھوک لگی ہوتی۔ وہ کہتی مجھے بہت زیادہ بھوک لگی ہوئی ہے، مجھے کھانا دیں، اور مجھے اس کی پسند کا کھانا بنانا پڑتا کیونکہ اس کو گوشت بہت زیادہ پسند تھا۔ وہ سبزیاں نہیں کھاتی تھی، رات کو دودھ بھی پیا کرتی تھی، ہم اسے پھل فروٹ بھی کھلاتے تھے۔ اس پر بہت پیسہ خرچ ہو جاتا تھا۔ بھائی سے کہا بہت خرچ ہو رہا ہے تو کہنے لگا اپنوں کے لیے تو انسان کماتا ہے۔ ویسے اس نے یہ بہت اچھی بات کی تھی، لیکن پھر بھی وہ اس کا بہت خیال رکھتا تھا۔ میں صرف اس بات پر حیران تھی کہ ہفتے کے دن ہی میری بہن کیوں بے ہوش ہو جاتی ہے، کیونکہ ایک دو دفعہ تو چلو اتفاقاً ہو جاتا ہے، لیکن ہر ہفتے والے دن ہی وہ کیوں بے ہوش ہو جاتی تھی۔ میں نے اس سے پوچھا کہ ہفتے والے دن تمہیں اسکول سے زیادہ کام ملتا ہے؟ اس نے کہا نہیں، ایسا کچھ نہیں ہے، بس میری طبیعت خراب رہتی ہے۔ لیکن میرے سوتیلے بھائی کو وہ اپنے دل کی بات بتایا کرتی تھی۔